बुशरा, मैं ये पूछ रहा था कि फिल्में देखती हो? हाँ, बहुत। आखिरी फिल्म कौन सी देखी? आखिरी फिल्म मैंने अपनी शादी की देखी थी। मैं कॉमेडी फिल्म की नहीं पूछ रहा, नहीं मेरा मतलब है कि फीचर फिल्म। अच्छा, उर्दू और पंजाबी दोनों फिल्में देखती हो? दोनों देखती हूँ, बल्कि आखिरी फिल्म मैंने भी पंजाबी की देखी थी, वहशी जट। और इसी से मिलता जुलता एक और नाम था जंबो जट। जंबो जट का क्या मतलब? जी हाँ, ये जट फिल्मों में ये पहली जट फिल्म थी जो एयरपोर्ट पे लगते ही फेल हो गई। ऐसा कुछ नहीं था, एक नाम था जट दा पुत्र। इसका क्या मतलब हुआ? ये फोकर के लिए कहा गया था। खैर, ये तो मजाक की बात थी, लेकिन हकीकत ये है कि जट फिल्मों में एक वाहिद फिल्म ऐसी है जो मैंने भी देखी और सब लोगों ने भी देखी, लेकिन अरसे तक याद रही। वो है मौला जट। की याद करा दिते ये फिल्म ने साडे यार नु याद करा दिते। खवातीन हजरात, साडा यार सुल्तान राही। एक्शन! ये हाली साडा खून अपनी दलीदा ते रोड़ के तेरे कलेजे ठंड पैंदी है ते पैन दे बरने। टेक टू एक्शन। ओए उन्हें तो मारी दिता सी बुढ़िया, पर जे मालूम मर जांदा ते लखी दी पाक दामनी दी कोई नहीं सी लभनी। भी मार कर देते। कपड़े नहीं करो यार, खुदा का वास्ते। कैमरा एक्शन। आप लोगों ने सुना होगा कि छप्पर फाड़कर दौलत मिलती है। कभी ये सुना है कि छप्पर फाड़कर दौलत और शोहरत दोनों मिली हो? जी, आज के हमारे मेहमान हैं जिनको मैं ये कह सकता हूं कि शोहरत और दौलत दोनों छप्पर फाड़ के मिली, जिसमें उनकी अपनी मेहनत थी छप्पर फाड़ने में। फिल्म बाबुल में काम किया और ऐसा कि दोनों कदमों पर आगे रही, शोहरत भी और दौलत भी। आजकल जब लोग फिल्म देखने जाते हैं तो ये गौर नहीं करते कि लिखी हुई किसकी है, ये गौर नहीं करते हिदायतकार कौन है, ये गौर नहीं करते प्रोड्यूसर कौन है। सिर्फ एक नाम देखते हैं, अगर वो नाम मौजूद है उस फिल्म में तो फिर हॉल में दाखिल हो जाते हैं, और वो नाम है सुल्तान राही का। राही साहब, सुपरस्टार की जिंदगी में मुश्किलात तो होती हैं, जिससे उसे गुजर कर उस मुकाम तक पहुंचना पड़ता है। मेरे ख्याल में आपकी जिंदगी में सबसे ज्यादा मुश्किलात और सबसे ज्यादा मराहिल हैं जिनको आपको तय करना पड़ा, तो कुछ कहेंगे इसके बारे में? उसके लिए यही है कि इंसान जो किसी काम में भी दिल से मेहनत करे, खुलूस से उस काम को करने के लिए अगर इंसान उसकी कोशिश करता है तो अल्लाह ताला उसमें मदद फरमाते हैं। क्योंकि दुनिया का मेरे ख्याल से कोई भी बड़ा आदमी, दुनिया का कोई बड़ा आदमी, लीडर हो, एक्टर हो, मिल ऑनर हो, या कोई भी दुनिया का जो बड़ा आदमी है, वो पहले हमेशा छोटा हुआ है, उसके बाद उसने अपनी मेहनतें उसमें शामिल की हैं, उसके बाद आके वो फिर बड़ा बनाया, उसका नाम बनाया, अल्लाह की ज़ात ने उसको एक बड़ा इंसान बनाया, जिसकी वजह से कि वो बड़ा बनाया सारी दुनिया में। तो मैंने भी इससे बड़े खुलूस से, बड़ी मेहनत से इस काम को किया है, इससे मैंने इश्क किया इस काम से। मेरे ख्याल में तवील मुद्दत के बाद आप जमीन पे बैठ के बात कर रहे हो, तो बगैर घोड़े के कैसा लग रहा है आपको? मैं वैसे खाना भी जमीन पे खाता हूँ बैठ के जी, और मैं रात को सोता भी जमीन पर ही हूँ। कुछ जमीन से बहुत मोहब्बत है आप? जमीन से मुझे मोहब्बत है। ड्राइंग रूम में भी आप जमीन पर ही बैठे? यस, इसलिए कि मैं जमीन में जाने को ज्यादा तरजीह देता हूँ, और मुझे जाना है, मुझे पता है कि मुझे इसी में जाना, तो इससे रग़बत तो रहनी चाहिए ना इंसान की। फिल्मों में देख के तो लगता है कि सबको जमीन में जाना है सिवाय आपके। नहीं, वो मेरा एक कैरेक्टर है जो कि मेरे राइटर्स मेरे लिए लिखते हैं। दरअसल में बदकिस्मती से ऐसा हुआ कि मेरी एक पिक्चर वहशी जट, जिसमें कि उससे पहले मैं बड़े नॉर्मल कैरेक्टर्स किया करता था, सिर्फ चूंकि मैंने फाइटर से स्टार्ट लिया है, एक्स्ट्रा से स्टार्ट लिया है, फिर मैंने छोटे छोटे सीन्स, बाप का कुछ 4-5 सीन का रोल कर दिया। चाचा जी मेरी एक पिक्चर थी सन 1900 और गालिबन 62-63 में थी, वो 64 में थी वो पिक्चर। तो उसमें मैंने एक नौकर का प्ले किया था, फिरदौस के बाप का रोल किया था। उस वक्त मुझे बिल्कुल ही इल्म नहीं था इसका,
کہ میں ایکٹر بن جاؤں گا یا مجھے ایکٹنگ کرنی آئے گی یا میں ایکٹر بن سکتا ہوں، مجھے اس کا علم نہیں تھا. لاشعوری طور پہ وہ مجھ سے اچھا ہو گیا. وحید ڈار صاحب نے اس پہ بڑی محنت کی. وہ رول میرا بڑا کلک کیا. 4-6 سین کا رول تھا وہ، لیکن بہت اپریشیٹ ہوا. جی. اس کی اپریسیشن کے بعد پھر مجھے ایک انکریجمنٹ ہوئی، مجھے کرج آئی کہ میں اب کچھ کروں. تو پھر اس کے بعد میں نے ایکسٹرا سے ختم کر کے، فائٹر سے ختم کر کے پھر میں نے سینز کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا، جس کے لیے مجھے اجمل صاحب نے ایک دفعہ مجھے سجیشن دی. اجمل خان صاحب نے، انہیں میں اپنے استادوں کی بجائے، باپ کی بجائے مانتا ہوں، کیونکہ انہوں نے مجھے سجیشن بڑی اچھی دی تھی کہ کام کرنے کے لیے انسان کو، نامور بننے کے لیے چھوٹے سے چھوٹے کام سے سٹارٹ لینا چاہیے اور اس میں رہنا چاہیے، اس میں لیو کرنا چاہیے، تاکہ وہ آپ کا جو کریکٹر ہے وہ لوگوں کی نظر میں آ جائے اور لوگوں کو یہ پتا چلے کہ یہ شخص، ایک آئیڈینٹیفیکیشن ہو جائے آپ کی کہ یہ شخص کون ہے، جو ایک سین میں بھی آیا، آدھے سین میں بھی آیا، 5 سین میں بھی آیا، وہ نظر آئے. تو جب وہ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے تو پھر وہ ڈیمانڈ بن جاتا ہے. جب وہ ڈیمانڈ بن جاتا ہے وہ اسٹار بن جاتا ہے. جو چینج آپ کی زندگی میں آیا اداکاری کی، وہ آیا بابل سے. بابل میں آپ کو جو رول ملا وہ مختلف تھا. اچھا یہ دیکھیں، ایک عجیب حادثہ تھا کہ بابل جیسی اچھی پکچر دینے کے بعد میں کوئی 1.5 سال گھر فارغ بیٹھا رہا. کام ہی نہیں میرے پاس آیا، نہیں ملا، بالکل فاقہ. جیسے میں ایکسٹرا میں جب کیا کرتا تھا یا میں فائٹرز میں کیا کرتا تو عموماً فاقوں سے واسطہ پڑتا رہتا تھا، وہ کام ہی نہیں کسی سے ملا. پھر مجھے آ کے اسلم ڈار صاحب نے سائن کیا بشیرہ کے لیے. بشیرہ پھر جب نکلی ہے تو پھر لائنیں لگی ہیں. بشیرہ پھر بشیرہ ڈاکو. کراچی میں کبھی بھی گیا ہوں تو مجھے لوگوں نے کراچی کی یہی کہا ہے، ارے بشیرہ ڈاکو آ گیا نہیں. اگر بشیرہ کے بعد مطلب اس میں آپ کی اداکاری بھی مطلب زبردست تھی. پھر یہ جو سلسلہ شروع ہوا مار دھاڑ سے لبریز اور بھرپور فلموں کا، یہ اس میں بشیرہ کے بعد پھر میں نے پکچر ایک کی وحشی جٹ. جی. احمد ندیم قاسمی صاحب کا گنڈاسا، جو آپ کے ٹی وی سے ہی منسوخ کیا جاتا ہے. تو اس میں سے ایک غالباً منور سعید صاحب نے کیا تھا وہ گنڈاسا کے نام سے. تو حسن عسکری صاحب نے اس کا ایک کریکٹر بنا دیا گنڈاسے کا. فلم میں تو بڑا دیکھا ہے غصہ آپ کا. کبھی شوٹنگ کے دوران ہدایتکار یا پروڈیوسر پہ غصہ آیا؟ ایک بار نہیں، کئی بار آیا غصہ. کئی سینز جو ایسے ہوتے ہیں کہ مثلا ایک آپ کے سیٹ پہ میں ایک سین کر کے آیا ہوں، اگر تو میں اگر کسی اور کے سیٹ پہ گیا ہوں تو وہی سین وہیں لکھا ہوا ہے، تو پھر غصہ ہے کہ یار اس میں تھوڑا سا چینج تو کر لو. ایکسٹرا سے آپ نے کیریئر شروع کیا، پھر فائٹر ہوئے، اور آج کل پیک پہ پہنچنے کے بعد بھی آپ فائٹر ہی ہیں. مار دھاڑ سے ایکشن بالکل. کام مجھ سے بہت دور ہے. اچھا، گانا پکچرائز کرتے ہوئے کیسا لگتا ہے؟ ایکٹنگ مجھ سے بہت دور ہے، اور اگر اسی طرح میرے ساتھ ہوتا رہا جیسا کہ موجودہ وقت میں ہو رہا ہے، ایکشن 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 ایکشن، تو ہو سکتا ہے کہ میں بغیر کام کیے مر ہی جاؤں. نہیں، آپ نے نہیں، یہ تمنا ہے نا، میری حسرت ہے کہ میں کام کروں. میری یہ خواہش ہے کہ مجھے کوئی اتنا مشکل رول لا کے دیں جو کوئی نہ کر سکتا اور یہ کہیں کہ رائی صاحب آپ کریں، اور پھر میں اسے کروں. آج کا شو ٹائم اب ختم ہوتا ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. خدا حافظ.